Assalamu alaikum students. I am Ataur Rahman from Ustad Computer Academy. स्टूडेंट्स इस लेक्चर में हम क्लास 6 के कंप्यूटर का जो फर्स्ट चैप्टर है इंट्रोडक्शन टू कंप्यूटर उसकी समरी के बारे में डिस्कस करेंगे। तो चलो स्टार्ट करते हैं। Computer is an electronic device which accept data from input device, process, store and display result on output devices. डिटेल के लिए आप मेरे सारे लेक्चर देख सकते हैं, लेकिन यहाँ पर मैं समराइजली डिस्कस करूँगा। कंप्यूटर जो है ये एक बिजली से चलने वाली डिवाइस है, मशीन है जो डेटा को एक्सेप्ट करता है, ठीक है। और कहाँ से ये एक्सेप्ट करता है? फ्रॉम इनपुट डिवाइसेस, जिसमें कीबोर्ड है, माउस है, एट्सेट्रा। फिर उस डेटा पे ये प्रोसेस करता है, फिर ये उस डेटा को स्टोर करता है स्टोरेज डिवाइसेस में, जिसमें रोम आते हैं, हार्ड डिस्क आते हैं, एट्सेट्रा। और फिर क्या करते हैं, और फिर जो रिज़ल्ट होते हैं या इंफॉर्मेशन होते हैं वो हमें दिखाते हैं आउटपुट डिवाइस के ज़रिए, यानी जिसमें मॉनिटर आते हैं, प्रिंटर आते हैं, एट्सेट्रा। तो ये कंप्यूटर का डेफिनेशन है। डेटा क्या है? कलेक्शन ऑफ रॉ फैक्ट्स, स्पीकर, इंस्ट्रक्शन और कॉन्सेप्ट इज कॉल्ड डेटा। यानी डेटा जो है ये रॉ फैक्ट्स और फिगर होते हैं। रॉ फैक्ट्स एंड फिगर मीन्स के जो हक़ाइक़ और नंबर होते हैं जिसके बेस पर आप कोई डिसीजन नहीं ले सकते, ऑर्गेनाइज फॉर्म में नहीं होते, कोई कमांड होती है, कोई कॉन्सेप्ट्स होते हैं, इसको हम डेटा कह सकते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल हमारे 0 से 9 नंबर है तो ये जस्ट डेटा है। इसको अगर मैं ऑर्गेनाइज करूँ 0344, 0311, 0322, तो इससे मुख्तलिफ़ किस्म के नेटवर्क्स के नंबर बन जाते हैं। अब ये ऑर्गेनाइज फॉर्म में है, ठीक है। तो दिस इज़ कॉल्ड डेटा। Information. The process, organized, structure are presented from of data is called information. Information क्या होते हैं? Information जो होते हैं ये हमारे पास जो प्रोसेस डेटा होता है, जो ऑर्गेनाइज फॉर्म में होते हैं, ठीक है, और स्ट्रक्चर फॉर्म में होते हैं, और जो हमें क्या इन्हें प्रेजेंट करते हैं सिस्टम, यानी डेटा पे जब हम प्रोसेस करते हैं तो उसके बाद ये ऑर्गेनाइज फॉर्म में आते हैं, स्ट्रक्चर फॉर्म में आते हैं, तो ये फिर इंफॉर्मेशन कहलाते हैं। एडवांटेजेस क्या है कंप्यूटर के? तो कंप्यूटर एक फास्ट डिवाइस है, बहुत तेज़ी से काम करता है, उसमें बहुत ज़्यादा मेमोरी में बहुत ज़्यादा डाटा आता है। इवन ये कि हमारे पास लाइब्रेरी होते हैं, उसके लिए बड़ा कमरा होता है, तो इवन एक छोटी सी जीबी में बहुत ज़्यादा डाटा आता है। रिलायबल होता है, उसका रिज़ल्ट बिल्कुल ठीक होता है, उसमें कोई इशू नहीं आता। डिलिजेंस होता है, हर कोई काम जो है ये परफॉर्म करता है, ठीक है। वर्सेटिलिटी, वर्सेटिलिटी मीन्स कि छोटा बड़ा मेल फीमेल इसको यूज़ करें तो हर एक किस्म के काम ये सरंजाम देते हैं। आप राइट अप करते हैं, डिज़ाइनिंग करते हैं, एट्सेट्रा। कम्युनिकेशन करते हैं बिटवीन डिफरेंट डिवाइसेस एंड एक्यूरेसी आर द एडवांटेज ऑफ। और एक्यूरेसी मीन ये 100% रिजल्ट देगा, लेकिन तब ये रिजल्ट देगा जब आप उसको प्रॉपर और ठीक इनपुट देंगे। आगे जाते हैं कंप्यूटर कंपोनेंट की तरफ। स्टूडेंट्स, द मेन कंपोनेंट ऑफ कंप्यूटर आर क्लासिफाइड इनटू हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर। यानी कंप्यूटर के दो मेन कंपोनेंट हैं, हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर। अब हार्डवेयर की तरफ आते हैं। ऑल फिजिकल पार्ट्स ऑफ कंप्यूटर सिस्टम आर कॉल्ड हार्डवेयर। यानी जितने भी फिजिकल पार्ट होते हैं जिसको हम टच कर सकते हैं, हम महसूस कर सकते हैं, उसका कोई वेट होता है, तो ये हार्डवेयर है। सॉफ्टवेयर क्या है? सॉफ्टवेयर इज अ सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन गिवन टू कंप्यूटर टू परफॉर्म सम स्पेसिफिक टास्क। यानी सॉफ्टवेयर वही है जो सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन होते हैं और सिस्टम को ये इंस्ट्रक्शन देते हैं कि कोई काम परफॉर्म करो, ठीक है। तो दिस इज कॉल्ड सॉफ्टवेयर। अब हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर में डिफरेंस क्या है? हार्डवेयर इज अ फिजिकल कंपोनेंट, टेंजिबल एंड विजिबल। हार्डवेयर जो होता है एक ही फिजिकल होगा, उसका कोई वेट होगा, टेंजिबल होगा, आप उसको देख सकते हैं, विजिबल देख सकते हैं, महसूस कर सकते हैं। वाइल सॉफ्टवेयर इज ए सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन, ये कमांड होते हैं, इंस्ट्रक्शन होते हैं। फॉर एग्जांपल 2+2 2 -2 2x3 एट्सेट्रा। इनविजिबल आप उसको देख नहीं सकते, एंड इनटेंजिबल आप उसको टच नहीं कर सकते, ठीक है। अब आते हैं हार्डवेयर कंपोनेंट की तरफ।
اٹ کنٹین انٹرنل ہارڈ ویئر کمپوننٹ. ہارڈ ویئر جو ہے اس کے دو کمپوننٹ ہوتے ہیں. ایک انٹرنل ہوتے ہیں، انٹرنل کے اندر ریم ہوتے ہیں، روم ہوتے ہیں، مدر بورڈ ہوتے ہیں، ہارڈ ویئر اور پروسیسر. یہ تین چار جو کمپوننٹ ہوتے ہیں انٹرنل ہارڈ ویئر میں ہوتے ہیں. اینڈ ایکسٹرنل کمپوننٹ پروہیبٹڈ. اور ایکسٹرنل کمپوننٹ وہ ہے جو ہم سسٹم کو باہر سے کوئی ڈیوائس لگاتے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ دو مین کمپوننٹ ہیں ہارڈ ویئر کے. ان پٹ ڈیوائسز کون سے ہیں؟ دا یوزر انسرٹ ان پٹ ٹو کمپیوٹر بائی یوزنگ ان پٹ ڈیوائسز ای جی کی بورڈ، ماؤس، اسکینر، مائکرو فون اینڈ ڈیجیٹل کیمرہ. سمپل یہ ہے کہ جو بھی ان پٹ آپ کسی ڈیوائس کے ذریعے کمپیوٹر کو دیتے ہیں اٹ از کالڈ ان پٹ ڈیوائسز. ان میں سے چند کی بورڈ ہے، ماؤس ہے، اسکینر ہے، مائکرو فون اور ڈیجیٹل کیمرہ. یہ ان پٹ ڈیوائسز ہے. سسٹم یونٹ کون سے ہیں؟ The system units connect the motherboard, processor, memory, module and hard disk. اب سسٹم یونٹ کیا کرے گا؟ یہ کنیکٹ کرے گا ڈفرنٹ کمپوننٹ جس میں مدر بورڈ ہے، پروسیسر ہے، میموری، ریم، روم اور ہارڈ ڈسک ہوتا ہے. یہ آپس میں کیا کرتے ہیں؟ کنیکٹ کرتے ہیں فنکشن پرفارم کرنے کے لیے. اسٹوریج ڈیوائسز. These are permanent storage devices that store data information. Storage devices کا سمپل ڈیفینیشن یہ ہے کہ جو بھی ڈیوائس آپ کے انفارمیشن کو اسٹور کرتے ہیں دیٹ از کالڈ اسٹوریج ڈیوائس. جس میں ہارڈ ڈسک آتے ہیں، جس کو سیکنڈری اسٹوریج بھی کہتے ہیں، جس میں میموری کارڈ آتے ہیں، یو ایس بی آتے ہیں ایٹسٹرا. آؤٹ پٹ ڈیوائسز ڈیولپ ٹو ڈسپلے دا ریزلٹ آف پروسیسنگ ٹو یوزر. آؤٹ پٹ ڈیوائسز کیا ہے؟ آؤٹ پٹ ڈیوائسز وہی ہے جس کے ذریعے ہمیں آؤٹ پٹ کمپیوٹر دیتا ہے. تو مختلف قسم کے آؤٹ پٹ ڈیوائسز ہیں، مانیٹر ہے، پرنٹر ہے ایٹسٹرا. کمیونیکیشن ڈیوائسز یعنی بات چیت کرنے کے لیے یا میسج کنوے کرنے کے لیے کون سے ڈیوائسز ہوتے ہیں؟ اٹ فیسیلیٹیٹ دا کمپیوٹر ٹو ڈو کمیونیکیشن ود ادر کمپیوٹر. یہ ڈیوائس کیا کرتے ہیں؟ یعنی ڈفرینٹ کمپیوٹر جب کنیکٹ ہوتے ہیں تو یہ ڈیوائس ڈفرینٹ کمپیوٹر کو کیا کرتے ہیں؟ یہ فیسیلیٹی دیتے ہیں کہ آپ کمیونیکیٹ کرو. سپوز ہمارے پاس 4-5 جو ہے یہ لیپ ٹاپ ہے اور بیچ میں ایک ہب موڈیم پڑا ہوا ہے، تو موڈیم کمیونیکیشن ڈیوائسز ہیں. آگے جاتے ہیں موڈیم. اٹ از ایبریویشن آف ماڈولیشن اینڈ ڈی ماڈولیشن دیٹ کنورٹ ڈیٹا فرام ڈیجیٹل ٹو انالاگ آن سینڈر سائڈ اینڈ اگین کنورٹ بیک فرام انالاگ ٹو ڈیجیٹل آن ریسیور سائڈ. ایک تو یہ ہے، اس میں 2-3 کانسیپٹ ہے. ایک یہ ہے کہ ماڈولیشن ایبریویشن ہے ماڈولیشن اینڈ ڈی ماڈولیشن کا. ٹھیک ہے، سپوز ہم کوئی باتیں کرتے ہیں کوئی فون پہ، یا ہم کوئی میوزک سن رہی ہے یا مائکرو فون سے باتیں کر رہے ہیں، تو ایک آپ سینڈر سائڈ پہ کچھ بول رہے ہوں اور ایک آپ ریسیور سائڈ پر کچھ سن رہے ہوں. تو سینڈر سائڈ پر یہ ڈیٹا کو ڈیجیٹل ٹو انالاگ کرے گا. ڈیجیٹل مینس کا آپ کا ڈیٹا سگنل میں ہوگا، 0-1 کے فارم میں ہوگا، اور انالاگ مینس کہ یہ کنٹینیوس فارم میں ہوگا. ٹھیک ہے، یہ سینڈر سائڈ پہ ہوگا. ریسیور سائڈ پہ کیا ہوگا؟ ریسیور سائڈ پر یہ اپوزٹ ہوگا، پھر یہ انالاگ ٹو ڈیجیٹل کنورٹ کریں. یعنی اگر آپ کا کنٹینیوس فارم میں ہے، ویو فارم میں ہے، تو یہ 0-1 کے فارم میں کنورٹ ہو جائے گا. یہ موڈیم کا فنکشن ہے. اور لاسٹ جو ہے بیسک آپریشن، یعنی کمپیوٹر جو بھی کام پرفارم کرتا ہے تو اس میں کون کون سے آپریشن ہوتے ہیں. Four basic operation used for the working of computer are input operation, processing operation, storage operation and output operation. وہ کون کون سے آپریشن ہیں؟ ایک ہے آپ کا ان پٹ، یعنی جب آپ کوئی کام کرتے ہیں تو سسٹم کو آپ ان پٹ دیں گے، پھر وہ سسٹم اس پہ کوئی پروسیس کرے گا تو اس کو کہتے ہیں پروسیسنگ آپریشن. پھر وہی ڈیٹا کہیں نہ کہیں سٹور ہو جائے گا تو اس کو کہتے ہیں اسٹوریج آپریشن. ٹھیک ہے، اور اس کے بعد اس کا رزلٹ ہمارے سامنے مانیٹر پر، پرنٹر پر یا کسی بھی ڈیوائس پر ہمارے سامنے آئے گا تو دیٹ از کالڈ آؤٹ پٹ آپریشن. تو کمپیوٹر کے 4 مین آپریشن ہے: ان پٹ، پروسیسنگ، اسٹوریج اینڈ آؤٹ پٹ آپریشن. تو اسٹوڈنٹس اس لیکچر میں ہم نے کلاس 6 کا جو فرسٹ چیپٹر ہے انٹروڈکشن کمپیوٹر، اس کا سمری ڈیٹیل سے ڈسکس کیا. اگر آپ کو پراپرلی سمجھنا ہے تو آپ میری ویڈیو کو وزٹ کر سکتے ہیں پراپر انڈرسٹینڈنگ کے لیے. تب تک کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.